डॉक्टर साहिबा ये बताइएगा कोई टिप्स एंड ट्रिक्स मियाँ बीवी को आप देना चाहें, वो कौन से एलिमेंट्स या आदतें हो सकती हैं कि वो अपने रिलेशन को स्ट्रॉन्ग करें और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स की तरफ ना जाएं? सबसे पहले जो मियाँ की बात कर लेते हैं, हस्बैंड की बात कर लेते हैं, क्योंकि मर्द जो है वो सरबराह होता है घर का. एक मर्द को चाहिए कि वो अपनी बीवी को इग्नोर पे ना डाले. बीवी उसको पसंद है या उसको नहीं पसंद है, लेकिन दोनों ही सूरतों में उस बीवी का आपके साथ अटैचमेंट तो है, वो आपकी बीवी तो है, उसकी इज्जत करें. जब आप उसकी इज्जत करेंगे, जब आप एक बंदे की इज्जत कर रहे हो ना, दूसरा बंदा आपके साथ जो है वो बदतमीजी कर रहा है, कितने दिन कर लेगा? जब उसे बारहा इज्जत मिल रही है तो वो आपको भी एक दिन इज्जत देगा. ऐसा नहीं होता कि आप किसी से जो है वो बदतमीजी से बात करें, जो है बदतमीजी से कोई आपसे बात कर रहा है और आप उसे इज्जत दे रहे हैं तो वो हर वक्त ही बदतमीजी करेगा. नहीं, वो एक दिन आएगा कि वो इस बात को समझेगा कि ये शख्स मेरे साथ बदतमीजी नहीं करता. लेकिन इसके लिए हौसले की ज़रूरत है. मर्द अपना गुस्सा ख़त्म कर लें और औरतें अपनी ज़िद छोड़ दें. ज़िद्दी औरतें जो होती हैं ना, अपना घर नहीं बसा सकती. ज़िद पे अड़ गई हूँ, नहीं जी मेरा शौहर मुझे टाइम नहीं देता, ये दे टाइम, ये मुझे बताए इसको क्या चाहिए, ये मुझे कहे कि मुझे ऐसा चाहिए, ये बाहर जाके औरतों को तो बताता है, मुझे नहीं बताता. ये है ज़िद. ये बच्चों को टाइम नहीं देते, ये मुझे टाइम नहीं देते. अब उसका टाइम खींचो, नहीं देता तो सवार नहीं हो उसके सर पे. प्यार से मोहब्बत से उसका टाइम लेने की कोशिश करो. बच्चों को प्यार मोहब्बत सिखाओ. बच्चों को ये ना सिखाओ कि जाओ देखो बाबा जो है वो फ़ोन में किसी लड़की से बातें तो नहीं कर रहे. बाबा ये ना सिखाएं कि जाओ देखो मम्मा जो है वो फ़ोन पे किससे बात करती है, नानों से कितनी देर बात हो रही है, फलाने से कितनी देर बात हो रही है, अपनी फ्रेंड से कितनी देर बात करती है. बच्चों को आपने इस काम पे लगा दिया है. बच्चों की ये तरबियत हो रही है घर में, माशरे में. वो बच्चे जो है वो दूसरे लोगों को बता रहे होते हैं बैठ के हमारे मम्मी पापा आपस में लड़ रहे होते हैं. बाबा जो है वो मम्मा पे हाथ उठाते हैं, या मम्मा जो है वो बाबा को जो है वो अब्यूज़ करती हैं, गाली निकालती हैं. तो ये सब क्या है? ये बच्चे गलत तवज्जो ले रहे हैं, गलत चीज़ें सीख रहे हैं. आप अपने घर के माहौल को बेहतर करें, मियाँ बीवी दोनों मिल के. एक बंदा गुस्से में दूसरा खामोश हो जाए, उस वक्त आप जो है वो अपना रास्ता, कहते हैं गुस्से में अगर आप हो ना तो आप बैठ जाएं, बैठे हैं तो लेट जाएं, या कहीं अपना जो है वो सिलसिला अलग कर लें कि सुकून करें, किसी अपनी जगह जो है वो तब्दील कर लें, पानी पिएं. जितनी देर में आप, वही मैंने आपको बात की कि आप जैसे ही आपका फोकस किसी भी चीज़ से हटता है, फोकस किसी दूसरी चीज़ पे होता है, तो वो चीज़ जो है वो बेहतर हो जाती है. नेगेटिव फोकस रखोगे तो नेगेटिव रहेगा, पॉजिटिव फोकस करोगे तो पॉजिटिव हो जाएगा. सारी की सारी गेम आपके फोकस की है. तो आप लड़ाई वाले फोकस को आउट करके मोहब्बत वाले फोकस को जो है वो इन करें. हमेशा अच्छी अच्छी चीज़ें करें. एक दूसरे को तोहफे दें, बहुत बड़ी चीज़ है. मियाँ बीवी कितने एक दूसरे को तोहफे देते हैं? बहुत कम मियाँ बीवी हैं जो एक दूसरे के लिए तोहफा खरीदते हैं. अपनी सास के लिए खरीद रहे होंगे, किसी और के लिए खरीद रहे होंगे, लेकिन बीवी के लिए या शौहर जो है वो के लिए जो है वो तोहफा नहीं लेगी बीवी. क्यों? क्योंकि ये तो मेरा शौहर है, ये तो मेरी बीवी है, ये तो 24 घंटे मेरे साथ है. उसकी वैल्यू ही आपने डाउन कर दी. कोई जाते हुए कोई एक मीठी चीज़, कोई भी, जैसे अक्सर औकात जो है वो मैं कहती हूँ कि फूलों का तोहफा बड़ा खूबसूरत तोहफा होता है. मीठा कुछ ले जाएं, कुछ जो है वो उसकी पसंद की चीज़ जो आपकी बीवी को पसंद है. शौहरों को भी तो चाहिए ना कि कुछ थोड़ा बीवी की खिदमत गुजारी करें. खिदमत यही तो नहीं होती कि आप जो है वो बैठ के किसी के पाँव दबाना शुरू करें. खिदमत या मोहब्बत ये होती है कि बीवी को खुश करने के लिए छोटी छोटी चीज़ों से लड़कियाँ खुश हो जाती हैं. अच्छा, शादी से पहले मर्द अपनी बीवियों की रिस्पेक्ट करते हैं, जब वो बीवी बन जाती है तो उसके बाद रिस्पेक्ट नहीं करते? नहीं, बीवियों की नहीं करते, वो गर्लफ्रेंड की रिस्पेक्ट करते हैं. मतलब शादी से पहले वो उनकी गर्लफ्रेंड होती है, जब उनका लव अफेयर चल रहा होता है तब उनकी रिस्पेक्ट होती है. शादी होते साथ ही जब वो बीवी बनती है उनकी रिस्पेक्ट खत्म हो जाती है. आपने सोचा ऐसा क्यों होता है? शादी से पहले जो रिलेशनशिप होता है उसमें लड़की अपने घर चली जाती है, लड़का अपने घर चला जाता है. दोनों इकट्ठे तो नहीं रहते. शादी जब हो जाती है दोनों एक ही कमरे में रह रहे हैं. दोनों एक दूसरे की आदत से, एक दूसरे के स्टाइल से, एक दूसरे के जो है वो सांस लेने तक के अंदाज से बहुत अच्छी तरह वाकिफ हो चुकी है. कुछ लोग एक दूसरे की आदत को पसंद करते हैं, कुछ लोग एक दूसरे की आदत को पसंद नहीं करते हैं. दोनों एलिमेंट्स को आपने जो है वो नज़र में रखना है. तो फिर मैंने वही पहले वाली बात जो मैंने पहले की थी, आप फिर जो है वो आपकी इस बात के साथ जो अटैच कर रही हूँ आपके सवाल के साथ, कि आप जो है वो डिस्टेंस रखें. मियाँ बीवी के रिलेशनशिप में भी एक दूसरे के सर पे सवार ना रहें, एक दूसरे को स्पेस दें, आज़ाद छोड़ें एक दूसरे को. देखें कि कोई कितना लॉयल है आपके साथ. जो बंदा लॉयल नहीं है उसके साथ मत रहें. जो बेवफा है आप उसको वफादार नहीं बना सकते. उसने बेवफाई उसकी रग में जो है वो बस चुकी है, उसकी फितरत है बेवफाई करना. लेकिन हमारे माशरे का अलमिया यही है ना कि अगर बीवी अपने शौहर से तंग होती है तो उसके घर वाले कहते हैं मर जाना, लेकिन तलाक लेके घर वापस ना आना. देखिए उस सूरत में आप अपने रिलेशन को कैसे बचा सकते हैं? क्या टिप्स एंड ट्रिक्स आप बीवियों को देंगी? देखिए, मैं आखिरी दम तक यही बात करती हूँ कि ख़वातीन को चाहिए कि वो प्यार मोहब्बत से जो है वो रहें. अगर वो प्यार मोहब्बत से भी रहती हैं, शौहर उसके बाद भी जो है वो उनसे लड़ाई करता है या हाथापाई तक नौबत आती है, फिर उस शख्स के साथ, बेशक आपके घर वाले मानते हैं नहीं मानते, लेकिन जो बंदा आप पे हाथ उठाता है, तशद्दुद करता है, आप उसके साथ नहीं रह सकते. ऐसा बंदा जो है वो खुद सर है, खुद गर्ज है,
خود غرض آدمی کے ساتھ آپ زندگی نہیں گزار سکتے. وہ بندہ جو اپنی ماں کا تابع دار ہے, جو صرف اپنی ماں کو ہر جگہ پر دیکھتا ہے, جس کی ماں نے یہ سکھایا ہے کہ ماں ہی سب کچھ ہے, بیوی یا بہن یا اور رشتے جو ہے وہ کوئی معنی نہیں رکھتے, وہ بندہ گھر نہیں بچا سکتا. وہ بندہ جو اپنے پیسے کو بچا بچا کے رکھتا ہے, کنجوس ہے, وہ گھر نہیں بچا سکتا. گھر بسانے والا مرد جو ہے نا, وہ عورت کی عزت کرتا ہے. جس نے عورت کی عزت کرنا سیکھی ہے وہ گھر بسا سکتا ہے. اسی لیے تو گھر بس نہیں رہے, یہی تو پرابلم ہے. پھر میرا جسم میری مرضی والی خواتین جو کہتی ہیں باقی خواتین کو کہ ڈونٹ سیٹل فار لیس, وہ صحیح کہتی ہیں؟ نہیں, میرا جسم میری مرضی والی جو خواتین ہیں نا, ان کی تو سائیکالوجی سمجھنا دنیا کا مشکل ترین کام ہے. ان کو آزادی کس چیز کی چاہیے, مجھے تو پہلے یہ سمجھ نہیں آتی. دیکھیں, آزاد تو ہیں ہم سب, اپنی مرضی سے تو جی رہے ہیں. جو گھر میں بھی عورت بیٹھی ہے اس کو کون سا زنجیروں میں باندھ کے جو ہے وہ وہاں پہ رکھا ہوا ہے, وہ بھی آزاد ہی ہے. کیا اس کے پاس جو ہے وہ آزادی نہیں ہے؟ بات یہ نہیں ہے. آپ کو آزادی کس سے چاہیے؟ مرد سے چاہیے. تو آپ جو ہے وہ طلاق لے رہی ہیں, آپ خلا لے رہی ہیں, آزادی ہے. اگر آپ کا شوہر آپ کو مارتا پیٹتا ہے تو آپ کو جو ہے وہ اسلام نے حق دیا ہے کہ آپ اس سے الگ ہو جائیں, تو یہ آزادی ہے. تو کس چیز کی آزادی چاہیے؟ جواب دیں نا. کہ مطلب طلاق کا حق بھی دے دیا عورت کو, خلا کا حق بھی دے دیا عورت کو. یہاں پر جو ہے وہ اگر کوئی آپ کے ساتھ جو ریلیشن شپ میں آپ کے ساتھ اچھا نہیں چلتا تو آپ اس کو چھوڑ سکتے ہیں, یہ حق بھی دے دیا. تو پھر باقی پیچھے کیا رہ گیا؟ آپ کی اپنی مرضی ہے, آپ اس کے ساتھ رہو نہ رہو. آپ زبردستی اگر کسی کے ساتھ رہنا چاہتی ہو اور پھر میرا جسم میری مرضی کی باتیں کرتی ہو, تو میرا جسم میری مرضی کہاں سے آ گئی بھائی؟ آپ کا جسم آپ جس کو پیش کریں گی وہی جو ہے وہ اس سے مستفید ہو سکے گا نا. ہر بندہ تو نہیں آپ کے جسم تک پہنچ جائے گا. تو یہ کیا میرا جسم میری مرضی کی جو ہے وہ انہوں نے لت لگائی ہوئی ہے, یہ شور مچایا ہوا چاروں طرف. ایسے کیسے ہر کوئی کسی کے جسم تک پہنچ جائے گا بھائی, جب تک آپ اسے اجازت نہیں دیں گے؟ ایسے نہیں ہوتا. یہ کوئی مطلب پتہ نہیں کون سے زمانے کی یہ لوگ خواتین باتیں کرتی ہیں, مجھے ان کی باتیں سمجھ نہیں آتی. میں ان کے بارے میں بہت برا نظریہ رکھتی ہوں, اس لیے میں ان پہ زیادہ بات نہیں کرتی. یہ کون سی زمانے کی عورتیں ہیں؟ یہ اپنے آپ کو نئے زمانے کی عورتیں کہتی ہیں, تو مجھے نہیں پتا کہ یہ کون سے, پتہ نہیں کوئی آگے کوئی زمانہ آتا ہوگا تو وہاں پر شاید یہ ایگزسٹ کرتی ہوں یا نہیں کرتی ہوں, مجھے نہیں پتا ان کا. لیکن ابھی فی الحال یہ کہیں ایگزسٹ نہیں کرتی. ابھی معاشرے میں تمام آزادی جو ہے وہ عورتوں کو حاصل ہے. اگر یہ کہتی ہیں کہ جی شوہر کے تشدد سے بچانے کے لیے ہم جو ہے سڑکوں پہ نکلے ہیں, تو پھر یہ واہیات لباس پہن کے سڑکوں پہ شلواریں لٹکا کے قمیضیں لٹکا کے کیا ثابت کرنا چاہتی ہیں؟ بھائی یہ قمیض اور شلوار آپ خود اتار رہی ہیں, کوئی نہیں اتار رہا آپ کی آنکھیں. تو پھر آپ کیا کرنے سڑکوں پر جو ہے وہ نکلی ہوئی ہیں؟ یہ آپ نے جو ہے وہ تماشے لگائے ہوئے ہیں سڑکوں پر. یہ مجھے آپ ایک بات بتا دیں, آپ کو کوئی ایسے ہاتھ لگا جائے گا مرد, یا آپ کی جو ہے وہ جسم تک کوئی ایسے پہنچ جائے گا جب تک آپ اسے اجازت نہیں دیں گی؟ وہ اس کی باتوں میں آ رہی ہو تو جو ہے میرا جسم میری مرضی کی جو ہے وہ باتیں کر رہی ہو نا. آپ کی اپنی مرضی ہے, آپ نہ دو کسی کو اپنا جسم. میں تو صاف بات کرتی ہوں, مجھے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. میں پچھلے 10-15 سال سے اس میڈیا کی فیلڈ سے جو ہے وہ ریلیٹڈ ہوں. کسی کی تو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی جو ہے وہ مجھ سے ایسی بات کر جائے. میری مرضی کے خلاف جو ہے وہ کوئی مجھے ہاتھ نہیں لگا سکتا. مجھے پتا ہے کہ میرے رائٹس کیا ہیں. تو پھر کیسے آپ جو ہے وہ میرا جسم میری مرضی کی بات کر سکتے ہیں؟ آپ ہی کی مرضی ہے, ہماری ہی مرضی ہے ہر جگہ پہ, ہم اپنی مرضی سے جی رہے ہیں.